बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मैमुना हुसैन, कॉलमिस्ट। आज प्रोग्राम बदलता ज़माना में हमारा मौजू है कि भूखा नंगा कौन। ये मौजू सुन के आपको हैरत भी बहुत हुई होगी, मगर आपने हर दौरे हुकूमत में हमारे सियासतदानों, हमारे हुक्मरानों को एक ही तो बात कहते हुए सुना है कि हुकूमती खजाना खाली है। जब खजाने में खजाना नहीं है तो फिर उसको खजाना भी नहीं बोलना चाहिए, मेरे ख्याल में पीपा बोलना चाहिए। अब यहाँ पे मैं मौजू की तरफ वापस आना चाहूंगी कि आप को जैसे कि इल्म है कि जब मशरकी पाकिस्तान जुदा हुआ था तो एक नया मुल्क वजूद में आया था, वो था बांग्लादेश। और बांग्लादेश पाकिस्तान से बहुत छोटा होने के बावजूद आज उसकी करेंसी किस कदर मजबूत है, इस प्रोग्राम में यही बात जो है वो उसी का मुआवजा करने जा रही हूँ कि हम आज किस नहज पे खड़े हैं और हमारी करेंसी किस कदर कमजोर होती चली जा रही है। 2021 में जो बांग्लादेश में वजीर खजाना ने उनके बजट पेश किया था वो 5,230 अरब टके का था। यहाँ पे थोड़ा सा मैं रोशनी डालना चाहूंगी कि जैसे पाकिस्तान में लफ्ज रुपया बोला जाता है तो इसी तरह बांग्लादेश में लफ्ज टका बोला जाता है। आपने अक्सर बेशतर लोगों को लफ्ज कहते भी सुना होगा कि तुम्हारी औकात क्या 2 टके की है, तो ये लफ्ज वहीं से ही शायद वजूद में आया है। तो अब मैं दोबारा बात करना चाहूंगी कि 2021 में जैसे पाकिस्तान में हमारे वजीर खजाना ने बजट पेश किया था वो 7,130 अरब रुपए का था, जिसमें 4,000 अरब रुपए बैरूनी कर्जा भी शामिल था। अब 2021 में हमारे डॉलर की कीमत जो रुपए के बदले वो 175 रुपए था और बांग्लादेश में टके के बदले 85 टका डॉलर की कीमत। अब हम किधर खड़े हैं? हमारे पास चूंकि बहुत सारी मादनियात भी हैं, हमारे पास दरिया है, पहाड़ है, हम बांध बांध के बहुत सारे डैम बना के हम सस्ती बिजली भी पैदा कर सकते हैं, मगर पैदा करेगा कौन? सवाल तो यही उठता है, क्योंकि हर दौर में हर बंदा एक दूसरे की कुर्सी छीनने में लगा हुआ है। कोई भी नहीं मुल्क कौम की खिदमत के लिए आया, शायद उन्होंने सिर्फ इक्तदार ही तो लेना है। अब बंगालियों के पास न ऐसी ज़राअत जमीन है, ना नहरी निजाम है, ना कपास की पैदावार है, फिर भी वो तरक्की कर रहे हैं। एक्सपोर्ट भी उनकी हमसे 3 गुना ज्यादा है। अब ये थोड़ा सा मैं आगे जाके मजीद इस पे रोशनी डालूंगी कि वो क्यों हमसे आगे हैं और हम किधर हैं। आपको शायद याद हो कि बहुत से लोग मेरा प्रोग्राम देखते हुए माजी की तरफ, थोड़ा सा हिस्ट्री की तरफ ले जाना चाहूंगी। वो ये कि पाकिस्तान एक वक्त था, अयूब दौर की मैं बात करूंगी, कि जब पाकिस्तान लोगों को कर्जे दिया करता था। पाकिस्तान माशाल्लाह उस पोजीशन पे था कि वो दूसरे मुल्कों को दिया करता था, लेता नहीं था। ये मैं इसलिए जोर दे के बात कर रही हूँ कि हमारे 60 की दहाई में जो पोजीशन थी, हमारी इंडस्ट्री फरोग पा रही थी। इसका जो नतीजा था कि हम मजबूत थे, हम दूसरे ममालिक को अगर कर्जा दे रहे थे, उसका ये था कि हमारी इंडस्ट्री मजबूत थी। अब यहाँ पे बहुत सारे मैं नाम गिनवाना चाहूंगी जिन्होंने तेजी से पाकिस्तान में इंडस्ट्री लगाई, जिनमें चंद एक नाम आपके सामने रखती हूँ, जैसे इस्फहानी ग्रुप, आदम जी, सहगल, जाफर ब्रदर्स, मशहूर जमाना 22 खानदान जिन्होंने पाकिस्तान को तरक्की की राह पे डाला और तेजी से इंडस्ट्री लगाई। और पाकिस्तान में तेजी से जब सरमायाकारी हुई तो जिस रफ्तार से पाकिस्तान में इंडस्ट्री लग रही थी, तो एक वक्त था कि सब लोग ये सोच रहे थे कि पाकिस्तान एशिया का शायद टाइगर बन जाता अगर वो ही सूरत आ रहती। तो था लफ्ज इसलिए बोला, जैसे कि भट्टो का दौर आया तो भट्टो ने नेशनलाइजेशन की तरफ कदम बढ़ाया और हमारे यहाँ फौरी तौर पे जो है नज़में पढ़ी जाने लगी कि छीनो मिल लुटेरों से। और भुट्टो ने वो जो काम एक किया, उससे क्या हुआ कि जैसे हमारे यहाँ सियासतदानों ने सरमायाकारों को शायद हमेशा से दुश्मन ही जाना, या वो नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। मालूम नहीं वो क्या एजेंडा होता है उनका कि सरमायाकारों को हमेशा से ही यहाँ पे गैर महफूज ही समझा गया, उन्होंने गैर महफूज ही खुद को समझा। अब भुट्टो ने क्या किया कि 31 सनती यूनिट, 13 बैंक, 14 इंश्योरेंस कंपनियां, 10 शिपिंग कंपनियां और 2 पेट्रोलियम कंपनियों समेत बहुत कुछ नेशनलाइज कर दिया। उसने मजदूरों को और वर्कर्स को खुश करते करते
انڈسٹریز کو تباہ کر دیا، اور جس رفتار سے پاکستان میں انڈسٹری لگ رہی تھی، اگر بھٹو نیشنلائزیشن کی طرف نہ جاتا، سرمایہ کاری وہی ہوتی، تو آج انڈسٹریز لگتی رہتی تو پاکستان ایشین ٹائیگر بن جاتا۔ لیکن بھٹو نے ان 22 خاندانوں کو نیچا دکھاتے دکھاتے اس نے پاکستان کی انڈسٹری کے ساتھ ساتھ پاکستان کو بھی تباہ کر دیا۔ پاکستان کی ترقی رک گئی ہے اس وقت۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان مقروض سے مقروض ہوتا جا رہا ہے۔ اب یہاں پہ میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی کہ بنگلہ دیش کیسے ترقی کیا۔ جیسے میں نے اپنے سابقہ پروگرام میں بھی کچھ ریفرنس دیے تھے کہ چائنا نے کیسے ترقی کی، اور جاپان پہ جب بم گرا تو اس نے کیسے ترقی کی، اس نے اپنی انڈسٹری کو کیسے سنبھالا، اور کیسے اس نے پوری دنیا پہ ان کی الیکٹرانک مصنوعات نے راج کیا۔ پھر اس کے بعد آج میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ بنگلہ دیش جو ہے اس میں کیسے انقلاب آیا۔ 2005 میں وہ اپنی انڈسٹری کی طرف توجہ دیتے گئے 2005 میں صنعتی انقلاب آیا، اور 2005 سے انڈسٹریل ملک وہ بنا۔ بنگلہ دیش نے جیسے توجہ دی اپنی ایکسپورٹ پہ کہ ان کی ایکسپورٹ اس طرح بڑھی کہ آج دیکھیں کہ بہت سارے صنعت کار جو ہے صنعت کاروں کو انہوں نے بہت زیادہ سہولیات دی، اور تیزی سے صنعت کار جو ہے وہ بنگلہ دیش شفٹ ہوئے۔ اور میں پاکستان کی مثال دوں گی کہ 2009 میں آپ دیکھیں کہ زرداری جب دور تھا، بہت زیادہ بجلی کا بحران تھا، اور پاکستان سے بہت ساری انڈسٹری تیزی سے شفٹ بنگلہ دیش ہوئی۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ بنگلہ دیش ایک انڈسٹریل ملک بن گیا جب انہوں نے اتنی زیادہ انڈسٹری پہ توجہ دی، اور ان کی ایکسپورٹ اتنی بڑھ گئی کہ ان کی ترقی ماشاءاللہ اتنی ہو گئی کہ وہ 3 گنا انہوں نے اضافہ کر لیا اپنی انڈسٹری پہ اور اپنی ایکسپورٹ کے اوپر۔ اب پاکستان راہ تک رہا ہے کہ چائنا پاکستان میں آئے، چائنا سرمایہ کاری کرے، چائنا انڈسٹری لگائے، اور جو پاکستان میں موجود انڈسٹری، جبکہ ہمارے پاس کپاس کی پیداوار ہے، ہمارا ملک زرعی ملک ہے، باوجود اس کے ہم دوسروں کو دعوتیں دے رہے ہیں اور دوسروں کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور جو ہم قرضہ لیتے ہیں، بیرونی قرضہ کدھر جاتا ہے اس کا آج تک علم ہی نہیں ہوتا کہ وہ قرضہ خرچ کہاں پہ ہوتا ہے۔ اگر وہ قرضہ صرف ہمارے انڈسٹری کے اوپر ہی، ان میں سے تیسرا حصہ بھی اگر اپنی انڈسٹری پہ خرچ کرتے ہیں تو ہمارا ملک آج بہت سٹرونگ پوزیشن پہ ہوتا۔ چلیں جی، 22 خاندانوں کو بھٹو نے نیچا دکھایا۔ بھٹو کو نیچا دکھانے کے بعد باقی جو بار بار خاندان آئے، کہ شریفوں نے باقی کی کمی پوری کر دی، زرداریوں نے پوری کر دی، اور رہی صحیح کسر اب موجودہ دور میں عمران خان نیازی نے پوری کر دی۔ مگر دیکھا جائے تو اگر یہی صورتحال رہے گی، اسی طرح ایک دوسرے کو چور چور کہتے رہیں گے، اسی طرح کرسی کی چھینا جپٹی میں مصروف رہیں گے، ہر دور میں یہی سسٹم چلتا رہے گا، اگر یوں ہی تمام ترقیاتی کاموں کو اگنور کرتے ہوئے اور اپنی انڈسٹری کو اگنور کرتے ہوئے یوں ہی اپنے ٹنیور کو ہر حکومت پوری کرتی رہے گی، تو ملک کا دیوالیہ مزید ہوتا چلا جائے گا۔ میں کہتی ہوں کہ یہاں پہ اب بھی ٹھہریے، سوچئے، ملک و قوم کو اگر بچانا ہے، ہم نے ترقی کی راہ پہ چلنا ہے، تو ہمیں سب سے پہلے ہماری ترجیحات اور ہماری پالیسیز ایسی ہونی چاہیے جو ملک کو ترقی پذیر سے ترقی یافتہ کی صف میں کھڑا کرے۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنا فیڈ بیک کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔